جی अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों और मेरे पिकनिक के साथियों। गंदम की काश्त का और तोरिए सरसों की काश्त का मौसम आ चुका है और कुछ लोगों ने भी तैयारी भी शुरू कर दी है। मेरे बुज़ुर्ग कहा करते थे कि गंदम और चावल जो है ये बहुत ही थका हुआ किसान लगाता है, क्योंकि ये दोनों घास हैं और इनको लगाने में कौन से हुनर की ज़रूरत है। ये बुज़ुर्गों की बातें थीं, लेकिन जब हम इसको करीब से देखें तो इसमें भी बहुत ज़्यादा हुनरमंदी की ज़रूरत है। जो देसी तरीका काश्तकारी है गंदम लगाने का, उसमें हम बहुत सारी चीज़ों का बहुत ज़्यादा ज़िया करते हैं। हल चलाने का ज़िया, पानी का ज़िया, बीज का ज़िया, खादों का ज़िया, और फिर वीटीसाइड्स का, और फिर उसके बाद अब तो यहाँ तक हालत हो गई है कि किसानों को फंजीसाइड भी इस्तेमाल करनी पड़ रही हैं और फंगस आ जाती है और पता नहीं क्या कुछ हो जाता है। अब ज़राअत जो है बहुत ज़्यादा टेक्निकल हो गई है, और मैं आपको अर्ज़ करूँ कि ज़राअत अब वो पुरानी बेवकूफ़ या नलायक आदमियों की ज़राअत नहीं रही। सबसे ज़्यादा अगर किसी कारोबार में अकल की ज़रूरत है तो इस वक्त वो ज़राअत है, क्योंकि ज़राअत में कोई ऐसी इल्म नहीं है जिसका इंगेजमेंट या जिसकी इन्वॉल्वमेंट ज़राअत के अंदर ना हो। जितनी किस्म की साइंसेस हैं, इंजीनियरिंग है, और जितने भी अलूम हैं, उनकी किसी न किसी हद तक ज़राअत के अंदर इंगेजमेंट, इन्वॉल्वमेंट है, और उससे हम उसको जानते हुए, उनको समझते हुए, उसको अपने प्रैक्टिसिंग निज़ाम में शामिल करते हुए हम बहुत ही ज़्यादा बेहतरी ला सकते हैं अपनी निज़ाम काश्तकारी में। अब गंदम जो है नॉर्मल कन्वेंशनल तरीके पे आप देखिए कि किस तरह से लगाई जाती है। अब आप अगर मूंजी का वट है या आपका कॉटन का वट है या किसी और का फसल का, तो उसको 8-10 दफ़ा हल चला के डिस्के मार के ज़मीन की तैयारी की जाती है, और उसके बाद उसकी रोनी की जाती है। रोनी बतराने के बाद हम उसकी सीड बेड की प्रिपरेशन करते हैं, यानी कि हम बिजाई करने की तैयारी करते हैं। बिजाई करने के लिए फिर 3-4 सुइयाँ लगानी पड़ती हैं, हल चलाने पड़ते हैं, स्वागे मारने पड़ते हैं, ज़मीन को बारीक करना पड़ता है, और उसके बाद हम उसमें या छट्टा दे के फिर हल चला के फिर दोहरा स्वागा फेरते हैं अगर छट्टे का है, और अगर ड्रिल का है तो फिर उसमें हम ड्रिल करते हैं, और इसमें 1 से 2 बोरी नीचे खाद डालते हैं, DAP वगैरह, और उसके बाद आप तकरीबन 40 से लेकर 60 किलोग्राम तक हम सीड जो है, बीज जो है वो इस्तेमाल करते हैं गंदम की काश्त के लिए। और जितना बीज इस्तेमाल करते हैं उसमें एक बीज के एवज़ हमें सिर्फ 1.5 टिलर मिलता है, यानी कि एक बीज के अगेंस्ट सिर्फ 1.5 टिलर मिलता है। सो इतना ज़्यादा बीज क्यों इस्तेमाल करते हैं? इसकी वजूहत ये हैं कि हमें किसी ने सिखाया ही नहीं है कि हर बीज जो है उसको परवरिश के लिए जगह चाहिए, ज़मीन के नीचे भी और ज़मीन के ऊपर भी। जब तक आप उसको अच्छी स्पेस नहीं देंगे, उसके टिलर्स की तादाद नहीं बढ़ेगी, वो अपना पूरा जोबन, अपना पूरा विगर जो है, वो पौधा कोई भी हो वो नहीं दिखाएगा। अब हमारे यहाँ जब हम इसी गंदम को, कोई भी बीज हो, किसी वैरायटी का भी बीज हो, जब उसको स्पेस देते हैं 8-9 इंच के फासले पे लगाते हैं एक बीज को, तो वो हमने देखा है कि 80-85 तक टिलर फी प्लांट ले लेता है, यानी कि 80-85 टिलर का मतलब 80-85 सिट्टे, और एक सिट्टा जो है उसके अंदर 100 से ऊपर दाने होते हैं। अब इतना ज़्यादा पोटेंशियल है हमारे पास, जिसको हम बहुत ही अच्छे तरीके से हासिल कर सकते हैं, उस पोटेंशियल को एक्सप्लॉइट कर सकते हैं, उससे फ़ायदा और फ़ायदा उठा सकते हैं। अब गंदम अगर हम पिकनिक के ऊपर लगाएं, तो जिस तरह पहले कई लेक्चर्स में मैंने शेयर किया हुआ है कि आपको किसी किस्म की नीचे खाद डालने की ज़रूरत नहीं है, और उसके बाद किसी वीडिसाइड करने की ज़रूरत नहीं है, ऊपर उसके किसी किस्म की स्प्रे तेले वेले की या फंगस की करने की ज़रूरत नहीं है। ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला की तरफ से खुद ही मैनेज होते हैं अगर हम तरीका काश्तकारी अपना दुरुस्त रखें। अब तरीकाकारी कुछ दुरुस्त करने का मैंने सारा अमल बताया हुआ है कि अपनी ज़मीन को आप अच्छे तरीके से लेवल करें, और जो ज़मीन लेवल हमने की हुई है उसको गहरा हल चला के उसका हार्ड पैन ब्रेक करें। हार्ड पैन ब्रेक करना इसलिए ज़रूरी है कि इस वक्त हम ऊपर की 4 या 5 या 6 इंच जगह से अपनी फसल उठा रहे हैं, और नीचे इतनी सख्त तय है ज़मीन की, जिसमें से नीचे ना पानी जाता है ना जड़ें जाती हैं, और उस हार्ड पैन का ब्रेक करना ज़रूरी है ताकि हमारा स्टोरेज एरिया ज़मीन में बढ़े, जड़ें लंबी हों, और उसके बाद जड़ें लंबी होने की वजह से पौधे किसी आंधी या तूफ़ान या ज़्यादा बारिश की वजह से गिरे ना, लॉजिंग ना हो। ये सारा निज़ाम हमें हासिल करने के लिए जब हम गहरा हल चला लेते हैं तो पानी लगा के कोशिश करते हैं कि सॉल्ट्स जो हैं, क्योंकि pH हमारी ज़्यादा है, उसको लीच डाउन करवा दें। अगर बहुत ज़्यादा pH हाई है, 8 या उससे ज़्यादा है, थोड़ा बहुत उसमें सल्फ्यूरिक एसिड या सल्फर डाल लें ताकि लीच डाउन होना सॉल्ट्स के लिए आसान हो जाए। उसके बाद आप ज़मीन वक्त आती है, ज़मीन तैयार करके बेड्स बना देते हैं,
اور یہ بیڈس پرماننٹ بیڈس ہوں گے. ابھی تک جو میں نے عمل بتایا وہ ایک دفعہ کرنے کی ضرورت ہے, بار بار کرنے کی ضرورت نہیں. جب آپ نے لیول زمین کا لی, ایک دفعہ زمین لیول ہوئی, اس کے بعد جب گہرا حل چلایا تو ایک دفعہ آپ نے گہرا حل چلایا. اب اس کے بعد آپ نے جو سالٹس کو لیچ ڈاؤن کیا وہ بھی ایک دفعہ کیا. اس کے بعد جب آپ نے بیڈس بنائے تو وہ بھی آپ نے ایک ہی دفعہ بیڈس بنانے ہیں, بار بار بنانے کی ضرورت نہیں. اسی بیڈس کے اوپر ہم سال ہر سال فصل در فصل لگاتے جائیں گے. صرف ہوتا یہ ہے کہ 4-5-3 سال بعد بارشوں کی وجہ سے یا ٹریکٹر گزرنے کی وجہ سے بیڈس کی شکل جو ہے تھوڑی سی ڈھیلی پڑ جاتی ہے یا بیڈس کی شیپ ٹھیک نہیں رہتی, تو اس کو ہم بیڈ رینوویٹر کے ساتھ اسی جگہ پہ اسی مقام پہ دوبارہ ری بلڈ کر دیتے ہیں بیڈس کو, تاکہ وہ اپنی شکل برقرار رکھیں. شکل برقرار رکھنا ایک تو خوبصورتی ہے, اور دوسرا پانی کے نکاس اور پانی کے لگانے کے لیے ضروری کے لیے صاف ہونی چاہیے. اور تیسرا یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس پرسین پلانٹر ہے تو وہ اتنا اچھا ہونا چاہیے بیڈ کے اس میں پرسین پلانٹر جو اچھے طریقے سے پرسین سیڈنگ کر سکے. تو یہ بیسکس ہیں اپنا گندم کے. اب میں آپ کے ساتھ تصویریں کچھ شیئر کرتا ہوں جس میں یہ دکھایا گیا ہے کہ گندم جو ہے وہ کس طریقے سے ہم اگر کاشت کریں تو اس میں 2 طریقے ہیں گندم کاشت کرنے کے. ایک تو یہ ہے کہ ہم چھوٹے پیمانے پہ ہاتھ سے جس طرح چوپے لگاتے ہیں, مکئی کے چوپے لگ رہے ہیں, کاٹن کے چوپے لگ رہے ہیں, باقی جو اچھی آپ کی فصلیں ہیں ان سب کے چوپے لگ رہے ہیں, تو گندم کا بھی چوپا لگا لیں. اور جب گندم کا چوپا لگائیں گے تو بیج بھی بہت کم لگے گا اور آپ کو مشینوں وغیرہ کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. جو بیسک 3 مشینیں ہیں شروع کی, لیولنگ ہر جگہ موجود ہے, 1000-1500 روپیہ دیں تو لیزر لیول کر دیتے ہیں. اس کے بعد گہرا حل سب سالر ہے, وہ بھی ایک دفعہ 1000-1200 روپیہ خرچ کے آپ ایک دفعہ کروا لیں. اس کے بعد بیڈس ہے, بیڈس شیپ پر اگر نہ بھی ہو تو آپ ریجر کو استعمال کر کے آپ بیڈس بنا سکتے ہیں. ریجر کے 3 پھالے ہوتے ہیں, ان کا درمیان والا ریجر کا پھالا اتار دیں, سائڈ والے 2 پھالے جو ہیں بالکل ٹریکٹر کی سیدھ میں کر لیں اور اس کے پیچھے ایک چھوٹا سا سوگا باندھ لیں. تو ریجر جو ہے وہ کلی بناتا جائے گا اور سوگا جو ہے اوپر سے بیڈ کو لیول کرتا جائے گا, پتھرا کرتا جائے گا. آپ کا بیڈ بن گیا. اب اس بیڈ کے اوپر آپ نشان کر کے 9x9 انچ کے اوپر آپ گندم کا بیج لگاتے ہیں. اب یہ بیج جو ہے یہ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ بیج لگانا, لیکن بیج لگانے سے پہلے ٹیسٹ کر لیں کہ بیج جو ہے وہ اس کی جرمینیشن ہو رہی ہے, خراب تو نہیں ہے بیج. یعنی کہ آپ اکثر کوشش یہ کی جاتی ہے کہ 100 دانے گن کے اس کو 2-3 گھنٹے 4 گھنٹے پانی میں بھگو کے رومال میں باندھ کے کسی رضائی وغیرہ میں گرم جگہ پہ رکھ دیتے ہیں, اور اس کے بعد 3-4 دن بعد اس کو دیکھتے ہیں کہ انگوری کیا ہے, کتنا یعنی کہ بیج کے انگور نکلے ہیں یا کتنی پھوٹ ہوئی ہے. اور اس سے اندازہ ہم لگا لیتے ہیں کہ 100 دانے اگر ہم لگاتے ہیں کھیت کے اندر تو اس میں سے کتنے دانے ہماری جرمینیٹ کریں گے, ہمارے دانے اگیں گے. اس کے مطابق آپ بیج کو لگائیں, کیونکہ کوشش ہم نے یہ کرنی ہے کہ ہمارے پاس کم از کم 58 سے 60 ہزار پودا مل جائے ہمیں گندم کا. اور بیڈس کے اوپر جب آپ لگائیں گے اور 9x9 پہ تو بہت آسانی سے آپ یہ ٹارگیٹ اچیو کر سکتے ہیں. اب اس میں بیڈس بنانے کا طریقہ جو ہے وہ بھی یہاں پہ اس لیکچر میں دکھایا گیا ہے. اس میں پہلے ہمارے پاس کنونشنل مشینیں ہم نے بنائی تھیں جو 2010 کی دہائی میں بنائی تھیں, جو ساتھ بیڈس بھی بناتی جا رہی تھیں اور بجائی بھی کرتی جا رہی تھیں. لیکن بعد میں کیونکہ ہم نوڈل پہ چلے گئے تو پھر ہمیں نوڈل مشینیں فردر اس کو ڈیولپ کرنا پڑا. اب گندم کا جو انٹرنیشنل سینیریو ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس موسم اس طرح کے ہیں کہ ہمارے پاس وقت تھوڑا ہے گندم کی پوری طریقے سے پیداوار لینے کے لیے. وہاں پہ یہ ہوتا ہے کہ سپٹمبر میں گندم لگاتے ہیں اور سپٹمبر سے لے کے جا کے جولائی اگست میں یعنی کہ 9 اور 10 مہینے بعد اس کی جو ہے کٹائی کرتے ہیں, اس کی ہارویسٹنگ کرتے ہیں. ہمارے ہاں ہم اکتوبر کے آخر میں نومبر میں لگاتے ہیں اور جا کے اپریل میں اس کی کٹائی کر دیتے ہیں اور 5 مہینے میں ہم فصل لے لیتے ہیں. ہماری پرابلم یہ ہے کہ ہمارا جو موسم بہار ہے وہ بہت شارٹ ہے. شارٹ اس طریقے سے ہے کہ سردی پڑ رہی ہے اور یکدم ہی 1-2 ہفتے کے اندر گرمی پڑنا شروع ہو جائے گی, جس سے پودے جو ہیں وہ جو میچورٹی کی طرف چلے جاتے ہیں. پودے میچورٹی کی طرف اس لیے جاتے ہیں کہ نیچے سے جو پانی سپلائی ہو, کیونکہ اوپر پانی کی ایویپریشن ہو رہی ہے اور ایویپریشن جتنی ہو رہی ہے اگر اتنا نیچے سے پانی نہیں ملے گا پودے کو تو پتے ولٹ کرنا شروع ہو جائیں گے, یعنی کہ مرجھانا شروع کر دیں گے. جب پتے مرجھانا شروع کر دیں گے تو پودا جو ہے وہ میچورٹی کی طرف, یعنی کہ ہمارے جو سٹے ہیں, سٹے کے اندر جو دانے ہیں دودھیے دانے جو ہوتے ہیں وہ پری میچور اسٹیبل کر جاتے ہیں, یعنی کہ وہیں پہ خشک ہو جاتے ہیں. اس لیے ہمارے جو گندم کے دانہ ہے وہ بہت باریک ہے. اگر آپ یورپین گندم دیکھیں تو 1 کلو میں زیادہ سے زیادہ 11-12 ہزار دانے آتے ہیں. ہمارے ہاں 1 کلو میں 24 سے لے کے 28 ہزار دانے آتے ہیں, یعنی کہ ہمارے جو گندم کا دانہ ہے اس کا وزن آدھے سے بھی کم ہے. اب اس مشکل کو حل کرنے کے لیے ہم کیا کریں؟ اس مشکل کو حل کرنے کے لیے اگر ہم فرض کے جلدی گندم لگائیں, آج کل گندم یعنی کہ فرسٹ ویک آف اکتوبر میں لگا دیں اور پھر اس کو اس طریقے سے مینیج کریں اس گندم کو کہ وہ گندم جو ہے اس کے پر پلانٹ ٹلرز ہمیں پورے مل جائیں. اب یورپ کی جو میں مثال دے رہا تھا اس میں کیا ہوتا ہے کہ ستمبر میں آپ نے کاشت کی, اس کے بعد سردی شروع ہو گئی, اس نے نالی بنانی شروع نہیں کی اور گندم جو ہے وہ وہیں پہ جڑی بناتی رہی اور شکوفے نکالتی رہی, جس کو ہم ٹلرس بولتے ہیں, وہ ٹلر نکالتی گئی. سردی ہوئی, برف بھی پڑ گئی, بارش بھی ہوئی, سب سردی سے جب گلتی ہے تو اس کے بعد جب موسم کھلتا ہے تو اس کی جڑیں اچھے طریقے سے ڈیولپ ہو چکی ہوتی ہیں اور پودا جو ہے بوٹا بنا چکا ہوتا ہے, یعنی کہ ٹلرنگ پوری ہو چکی ہوتی ہے. اس کے بعد فوری طور کے اوپر کیا ہوتا ہے کہ
मौसम खुलता है तो वो वेजिटेटिव ग्रोथ है कि सिट्टा बनाता है, और फिर सिट्टा जब बनता है तो दाने को पलने के लिए बहुत ज़्यादा वक्त मिल जाता है। और इसलिए अगर उनकी गंदम देखने में कमज़ोर भी लग रही है, जो बहुत ही कमज़ोर होती है हमारी गंदम से, तो फिर भी उनकी यील्ड हमसे ज़्यादा ही आती है, हमसे कम नहीं होती। और उसकी वजह यह है कि गंदम के दाने का वज़न ज़्यादा होता है। अब इसका तोड़ हम कैसे करें? हम अक्टूबर में अगर हम गंदम लगाते हैं तो इतनी गर्मी में पौधा फौरी तौर पे जैसे कि टिलर बनाए, वो वेजिटेटिव ग्रोथ की वो नाली बनानी शुरू कर देता है और सिट्टा निकालना शुरू करना की तरफ जाता है। इसका इलाज हमने ये सोचा है कि हम अगर बहुत ही अच्छे तरीके से मैनेज करें तो हम अपनी बड़ी आसानी के साथ ये मसले को मैनेज कर सकते हैं। हम क्या करें कि 6 इंच से पौधे को ऊपर बढ़ने नहीं देना, यानी कि नाली नहीं बढ़ने देनी। जब नाली नहीं पड़ेगी तो उसका कैसे नहीं बढ़ने देनी, ऊपर से काट दें, मुरच दें, यानी कि दाती से काट दें। बकरियां थोड़ी थोड़ी जगह पे खड़े होकर उनसे चरवाई करवा लें ताकि सारे पौधे वो चर लें। ऊपर से दाती से काट दें, या फिर ऊपर अगर आपके पास रोटावेटर है तो रोटावेटर इस तरीके से चलाएं कि ज़मीन के साथ टच ना करे, ऊपर से उसकी चदराई कर दें। अपना चदराई नहीं, उसकी ऊपर से लॉ जो है उसको काट के मच भी बन जाएगा और ऊपर से वो ऊपर से कट जाएगा। या फिर आपके पास अगर मल्चर मशीन है तो उसको फेर दें। और ये आपने हो सकता है 2 दफ़ा या इससे भी ज़्यादा 3 दफ़ा फेरना पड़े, ताकि आपका टारगेट क्या है कि कम से कम अगर आपने 60,000 पौधे फी एकड़ आपने उगा लिए हैं तो उनमें से फिर हर पौधा जो है उसके कम से कम 35 टिलर हमने लेने हैं। ये आपका टारगेट है, और 35 टिलर हमने जनवरी से पहले गंदम के बनाने हैं। और ये आपकी हुनरमंदी और आपकी अक्ल और आपकी ये काविश की वजह से बनेंगे। अगर आपने उसको खुला छोड़ दिया तो टिलर इतने नहीं बनेंगे। और ये सारा आप टिलर जब आप पूरे कर लेंगे तो इस आपकी फसल जो है, मैंने पहले भी शेयर किया था, अब मैं दोबारा शेयर करता हूँ कि आपकी यील्ड का पोटेंशियल जो है डेफिनेटली 100 मन से ऊपर है, अगर हम इसको इस तरीके से प्रॉपर तरीके से मैनेज करें। अब इसमें नीचे कोई खाद डालने की ज़रूरत नहीं है। नीचे खाद का मतलब है कि अब आप देखिए कि खादें हम यूरिया तो नहीं, अपना DAP डालते हैं। DAP में 2 चीज़ें होती हैं, फॉस्फेट होती है और अपना यूरिया होता है। फॉस्फेट जो है जो जब ज़मीन में जाती है तो केमिकल रिएक्शंस की वजह से वो कैल्शियम फॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाती है। कैल्शियम फॉस्फेट जो है वो पौधे के लिए अवेलेबल फॉर्म में नहीं रहती, यानी कि हफ्ते 10 दिन के अंदर जो नीचे हमने खाद डाली वो ज़ाया हो गई, वो पौधे को अवेलेबल नहीं हुई। दूसरी यूरिया है, वो वैसे ही उसकी लाइफ 8-10 दिन है, वो भी हो गई। तो पौधे के जो जब उसको ज़रूरत है खुराक की, या जिसको हम कहते हैं, वो खाद तो खत्म होगी, उसका तो कोई फायदा ही नहीं हो। तो इसलिए ज़मीन के अंदर अल्लाह ताला ने इसका मेरे पास मैंने अलग लेक्चर बनाया हुआ कि अल्लाह ताला ने हर वो चीज़ ज़मीन के अंदर रखी जो पौधे की ज़रूरत थी, है और रहेगी आइंदा करोड़ों सालों में। अब देखिए कि पौधे तो 40 करोड़ साल पहले अल्लाह ताला ने पैदा किए, इंसान को पैदा किया 40 करोड़ साल बाद। तो पौधे 40 करोड़ साल बगैर खादों के, बगैर दवाइयों के, बगैर स्प्रे के, बगैर किसी मसले के तरोताज़ा, खुशहाल और पूरी जानदार, जितनी भी जानदार इस दुनिया में ज़मीन के अंदर हैं या ज़मीन के बाहर हैं, सबको खुराक देता रहा पौधा। लेकिन हमने अपनी बेअक्ली से ये समझा कि हमें पौधों को खुराक देने की ज़रूरत है। भाई पौधा तो अल्लाह ताला ने बनाया था हमें खुराक देने के लिए, ना कि हमें बनाया था पौधों को खुराक देने के लिए। सो उल्टा साबित हमने शुरू किया, और उल्टा साबित इसलिए शुरू किया कि जो कंपनीज थी उन्होंने हमारे जहनों को कैद कर दिया, उनको इतना वॉश कर दिया कि वो समझते हैं कि जिससे भी पूछें कि खाद खुराक की बनी है। अब खाद खुराक तो भाई अल्लाह ताला ने पौधे के लिए ज़मीन में करोड़ों सालों से रखी हुई है, सस्टेनेबल फॉर्म में पड़ी हुई है। हमने सिर्फ जो खेत के अंदर माइक्रोब्स हैं, हयात हैं, जो पौधे की माँ हैं, उनको हमने ज़िंदा रखना है, ज़िंदा करना है। और वो फिर माँ जो होती है वो पौधे को बैलेंस्ड ऐसी प्रोपोर्शनल तरीके से खुराक देती है कि पौधा सेहतमंद भी होता है और ज़्यादा से ज़्यादा ताकतवर भी होता है और ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार भी देता है। अब ये सारा जो सिस्टा है इसकी मैं डिफरेंट आपको वीडियोस में दिखा रहा हूँ, और उसमें ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं। जो इम्पोर्टेंट सारी बातें थी वो मैंने आपको गोशगुजार कर दी हैं। आप इनको अच्छे तरीके से समझें, एक नहीं दो दफ़ा सुने, और सुनने के बाद इसके ऊपर आप अमल करें। हाँ, पानी लगाना जो है, पानी के लिए मैंने कल भी एक बहुत तफसीलन लेक्चर एक आपके साथ शेयर किया था। पानी इसी तरीके से है पौधे के लिए जिस तरीके से हमारे जिस्म में हमारा ब्लड है, यानी कि ब्लड प्रेशर को मेनटेन करना। और पानी जो है सिर्फ एक कैरियर है, यानी कि अगर आपने एक खाद की बोरी उठा के लानी है खाद की दुकान से, तो आप मोटरसाइकिल के पीछे मोटरसाइकिल के पीछे कैरियर पे रख के ले आएंगे, उसके लिए कुछ 16 व्हील का ट्रक तो नहीं लेके आएंगे। सो पानी जो है पौधे को बहुत थोड़ा चाहिए, उतना चाहिए जिसकी उसको मिनरल ऊपर लेके जाने की ज़रूरत है, और वो बहुत ही मामूली पानी होता है। गर्मी जब आती है तो थोड़ा सा उसको पानी की ज़्यादा ज़रूरत होती है ताकि एवेपोरेशन लॉसेस जो हैं वो मीट अप हो सकें। तो इसलिए अगर हम बिजाई के वक्त एक पानी लगा दें खेलियों में, बेड्स के ऊपर अगर गंदम लगी है तो खेलियों में बेड में एक बिजाई के वक्त पानी लग जाए, और एक जब सिट्टा निकलना शुरू हो तो उस वक्त पानी लग जाए, तो 2 पानी जो हैं ये बहुत ही काफ़ी होते हैं गंदम की अच्छी पैदावार हासिल करने के लिए। अब इसमें आपको मैं दोबारा रिहर्स करा दूँ कि पहली चीज़ है कि ज़मीन की लेवलिंग आप कर लें, लेज़र लेवल करवा लें। दूसरा 11 हाल चलाना ज़रूरी है। तीसरा बेड्स बनाना ज़रूरी है। ये बेड्स परमानेंट होंगे हमारे, और बेड्स परमानेंट जो बेड्स हैं उनके ऊपर फिर आप नो टिल मशीन के साथ भी आप बिजाई कर सकते हैं ताकि आपकी पौधों की तादाद पूरी हो। और उससे पहले बीज चेक कर लें अच्छे तरीके से कि बीज की जर्मिनेशन रेट ठीक है भी कि नहीं है, और उसके बाद आप बिजाई कर दें। अगर आपके पास मशीन अवेलेबल नहीं है तो आप हाथ से हैंड पुश
مشین سے بھی کر سکتے ہیں, ہاتھ سے چوکا بھی لگا سکتے ہیں, اور پورے ایک نشان جس طرح ہمارے کسی زمانے میں ہم اس کو کہتے تھے ترپھاری کے جس طرح نوک ہوتی تھی, اسے کلیاں ہوتی تھیں, اس طرح کی کلیوں کا ایک فریم بنا لیں اور اس سے آپ نشاندہی کرتے جائیں تاکہ آپ ہر جو بیج ہے اس کا فاصلہ دوسرے بیج سے ایک جتنا ہوگا. اور جب آپ ایک جتنا ہر بیج کو فاصلہ جگہ دے دیں گے بیٹھنے کے لیے اور اٹھنے کے لیے اور کامیاب ہونے کے لیے اور صحت مند ہونے کے لیے اور پیداوار دینے کے لیے, تو پھر آپ کی کامیابی آپ کے بالکل شامل حال ہوگی. اب پہلی فصل اگر ہم پکنک پہ شفٹ کر رہے ہیں تو تھوڑا سا ویجیلنٹ رہنے کی ضرورت ہے, تھوڑا سا محتاط ہونے کی ضرورت ہے. محتاط اس لیے کہ اگر ایک تو ٹلرنگ آپ نے پوری کروانی ہے اور اس کے لیے آپ نے بار بار پروننگ کرنی ہے جس طرح میں نے پہلے عرض کیا, اور دوسرا یہ ہے کہ اس کا رنگ جو ہے وہ آپ نے مینٹین کرنا ہے. کلر جو ہے وہ پیلاہٹ کی طرف نہ جائے. اگر پیلاہٹ کی طرف کلر جاتا ہے تو زیادہ سے زیادہ 5 کلو آپ نے فرٹیگیشن کے ساتھ, یعنی کہ فرٹیگیشن ہوتی ہے کہ آپ ڈرم میں 5 کلو NPK مکس کر کے, اور اس کو اچھے طریقے NPK کی بھی ضرورت نہیں, صرف فاسفیٹ اور یوریا کی ضرورت, وہ اس کو مکس کر کے ٹوٹی چھولا کے پانی میں مکس کر کے اس کو دے دیں. اگر آپ کی گندم جڑ گئی ہے, یعنی کہ پیلا پھوٹا طرح پھیل گیا ہے, تو اس کے اوپر آپ فوریل اپلیکیشن کر لیں گے تو زیادہ آسان بھی ہوگی اور زیادہ وہ افیکٹو بھی ہوگی اور خرچہ بھی کم ہوگا. اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ 2% NPK جو ہے اس کو محلول بنا کے اسپرے کرتے ہیں. 2% کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ 100 لیٹر پانی میں آپ نے 2 کلو کھاد ڈالنی ہے, اس کو اچھے طریقے سے حل کرنا ہے. حل کرنے کے بعد پھر آپ نے اسپرے کے ساتھ اچھی طریقے سے اس کو فوار دے دینی ہے, فوار سے اسپرے کر دینی ہے. اور یہ اسپرے اس وقت آپ نے کرنی ہے کہ جب اسپرے کا جو پانی اوپر پودے کے گرائے اس کو کم از کم آدھا پونا گھنٹہ مل جائے پودوں کے اندر جذب ہونے کے لیے, یعنی کہ زیادہ گرمی میں آپ نے اسپرے نہیں کرنی ہے, ٹھنڈے صبح موسم میں کرنی ہے یا شام کے موسم میں کرنی ہے, جب اس کو وقت مل جائے اچھے طریقے سے جذب ہونے کی. اب یہ جو میں اسپرے کی بات کر رہا ہوں یا کھاد کی بات کر رہا ہوں, یہ صرف پہلی فصل جو ہے جو آپ نے پکنک کے اوپر شفٹ کی اس کے بارے میں. اس کے علاوہ جب آپ دوسری فصل پہ چل جائیں گے یا فصل اپنا جو بیڈ آپ کے تھوڑے سے 2-3 ہفتے میں میچور ہو جائیں گے, تو قطعی طور پہ آپ کو پھر فردر کسی بھی کھاد کی ضرورت نہیں پڑے گی, کیونکہ کھاد جب ہم ڈالتے ہیں تو یہ پھر سکنگ انسیکٹ کو اٹریکٹ کرتی ہے کھاد, اور سکنگ انسیکٹ جو ہیں وہ پھر انجری کرتے ہیں, اس کے اوپر وائرسز آتی ہیں اور پھر سارا ایک عمل شروع ہو جاتا ہے جس سے ہم بہت ہی برے حالات میں چلے جاتے ہیں. تو جب یہ گندم ہم پروڈیوس کر لیں گے تو آپ دیکھیے کہ اس میں ہر وہ بیلنس چیز جو اللہ تعالیٰ نے ایک بنایا, اللہ تعالیٰ کا ایک نظام ہے کہ یعنی کہ صرف جو سوائل کے اندر مائکروبس ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ پودوں کو کیا خوراک چاہیے, یعنی کہ اس کی پسند جو ہے وہ آلو گوشت ہے یا اس کی پسند سبزی ہے یا اس کی پسند مرغ مسلم ہے. صرف مائکروبس کو پتہ ہے کہ پودے جو ہیں اس کی کیا خوراک ہے, اور پھر پودے کو وہ ماحول مائکروبس کریٹ کر کے دیتے ہیں, کیونکہ جو پودے ہیں وہ ان مائکروبس کو بنٹی دیتے ہیں. بنٹی دینے کا مطلب ہے کہ ان سے ٹریڈنگ کر رہے ہوتے ہیں. یہ مائکروبس اس کو سوائل کے اندر سے جو منرلس پودے کی ضرورت ہوتی ہے وہ دیتے ہیں, اور وہ جو منرلس ہیں اس کے منرلس جو ہیں اس کے اوپر جو اپٹیک کرتے ہیں, اور منرلس کے عوض جو پودا ہے وہ خوراک دیتا ہے, شوگر دیتا ہے مائکروبس کو. اس لیے بیلنس فارم میں جب رہتی ہے تو ہماری خوراک اتنی نیوٹریشن ڈینس ہوتی ہے کہ ہمیں پھر کسی قسم کی بیماریاں لگنے کا احتمال نہیں رہتا. تو یہ ایک نظام ہے, قدرت کا نظام ہے, اس کو فالو کریں. اس میں پیداوار بھی زیادہ ہے, خرچہ بھی کوئی نہیں ہے. آپ جہاں 1500-1600 روپے من میں گندم کا 1 من پروڈیوس کر رہے ہیں, آپ 100-150 روپے میں وہ آسانی سے کر سکتے ہیں, کیونکہ نہ اس کے اوپر آپ کا ہل کا خرچہ ہے, نہ اس کے اوپر آپ کا کھاد کا خرچہ ہے, نہ اسپریوں کا خرچہ ہے, پانی بہت کم ہے, کوئی خرچہ ہے ہی نہیں ہے سوائے تھوڑا سا 4-5 کلو بیج ہے اور اس کی لگوائی کی ہے اور 2 پانی ہے. تو اس کے علاوہ تو خرچہ ہی کوئی نہیں ہے. تو اس کو اگر آپ دیکھیں گے تو بہت ہی کم خرچے میں بہت ہی اعلیٰ کوالٹی کی ہم گندم پیدا کر سکتے ہیں. یہ وہ کوالٹی ہے جس کی انٹرنیشنل مارکیٹ میں $600 سے اوپر پرائس ہے, یعنی کہ $200 کی بجائے $600 سے اوپر اس کی پرائس ہے. تو آپ ہمت کر کے اس پروگرام کو آگے چلائیں تاکہ ہمارا ملک خوشحال ہو, ہم خوراک کے جتنے بھی مسائل ہیں ان کو ختم کر سکیں, ملک کو بھی خوشحال کر سکیں اور اپنی غربت بھی دور کر سکیں, اور جو کنزیومر ہے اس کو بھی سستے داموں اعلیٰ کوالٹی کی خوراک ہم دے سکیں. بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ کی کوآپریشن کا. آپ میرے بازو ہیں, آگے اس کو لے کے چلیں. شکریہ. اب اس میں ایک چیز اور ہے کہ گندم اگر ہم اکتوبر میں لگاتے ہیں اور جنوری کے اینڈ تک اس کا قد نہیں بڑھتا, اور جو بڑھنا بھی نہیں چاہیے, 8-10 انچ سے اوپر نہیں جانا چاہیے, تو اس دوران میں ہم اس کے اندر ملٹی کراپنگ کچھ فصلوں کی کر سکتے ہیں. مثلا اس میں مولی لگا سکتے ہیں, اس میں مٹر لگا سکتے ہیں, اور اس طرح کی اور سبزیاں لگا سکتے ہیں جو ایک ایڈیشنل ہمارے لیے پیداوار کا سبب بن سکتی ہیں, اور اس کے علاوہ وہ زمین کو بھی بہتری کی طرف لے کے جاتی ہیں. اس کے علاوہ ہم اس میں گنا لگا سکتے ہیں, اس میں ہم سرسوں توریا کی بے شمار قسمیں ہیں ان میں سے کوئی چیز لگا سکتے ہیں. اور آپ جب گندم کاشت کر لیں تو سائڈوں کے اوپر, ایک سائڈ پہ اوپر یا 2 سائڈ کے اوپر 1.5 فٹ کے اوپر اگر آپ توریا, سرسوں یا کنولا کا بیج لگا لیں تو ایک ایڈیشنل ہمیں ایک انکم دے جائے گا. توریا جو ہے اس کو پھر آپ کو جب تیار ہوگا, کیونکہ وہ گندم سے پہلے تیار ہو جائے گا, تو اس کو ہاتھ سے کاٹنا پڑے گا. ہاتھ سے کاٹنے کے لیے پھر آپ زیادہ رقبے پہ اس لیے اس کو نہیں لگا سکیں گے کہ ہاتھ سے آپ کو کاٹنا پڑے گا اور اس کو پھر زیادہ تھریشر سے تھریش کرنا پڑے گا. تو یہ آپ اس میں ملٹی کراپنگ کر سکتے ہیں, اور اس سے ایڈیشنل سورس آف انکم جو ہے یا ایک علیحدہ اضافی آپ کے پاس
वसाइल आ जाएंगे। तो इसमें ज़्यादा तादाद पौधों की ना लगाइएगा कि जो गंदम को साया कर लें, और गंदम को भी रोशनी चाहिए, और उसकी रोशनी का ख्याल रखना जो है वो हमारा फ़र्ज़ है, क्योंकि वो हमारी मेन क्रॉप होगी, और इसलिए उसको आपने ख्याल रखना है कि कितनी पौधों की तादाद रखें। और अगर आपको नज़र आए कि पौधे ज़्यादा हैं तो उनमें से चदराई कर दें और उनको कम कर दें, ताकि सरसों तोरिया भी हो जाए और गंदम का जो है उसके कोई भी मुज़र इफेक्ट या ना पड़े उसके ऊपर। तो ये उसके ऊपर लेकिन अगर आप मूली वगैरह लगाएं तो वो बहुत अच्छे तरीके से हो जाती है। मटर बड़ा अच्छे तरीके से होता है, मटर आप बहुत अच्छे तरीके से उसमें से अच्छी पैदावार ले सकते हैं। मटर जो है वो अच्छा कंपेनियन है अपना गंदम के लिए भी, और ज़मीन को भी तैयारी के लिए अच्छा काम करता है। तो ये इसमें आप इजाफी एक काम कर सकते हैं। और गंदम के अंदर आप समय पहले अर्ज़ किया कि शुगर केन के भी आप अपनी अकल इस्तेमाल कीजिएगा, शुगर केन के भी आप उसमें ग्रो कर सकते हैं। और उसमें देखने वाली बात है कि आप किस तरीके से मैनेज करते हैं कि गन्ने के पौधे को किस तरीके से रोशनी पहुँचाए। मसला सिर्फ रोशनी पहुँचाने का है कि वो किस तरीके से पहुँचेगी। तो वो अगर आप सोच लें तो फिर गन्ना विकास किया जा सकता है। बहुत शुक्रिया।